एक ना एक दिन जरूर अल्लाह के प्यारे रसूल की ज़ियारत से भी मुशर्रफ हो जाए। तवज्जो हाजिर रहे। इस नाते पाक में अक्सर अल्फाज फारसी के मैंने इस्तेमाल किए हैं, यहाँ जो थोड़ा उर्दू में पढ़ते होंगे, मैं भी उर्दू पढ़ूंगा, लेकिन अक्सर अल्फाज फारसी के हैं, आप हज़रात के समझने में दुश्वारी होगी, लेकिन घबराइएगा नहीं, मेरे हाथ के इशारे को देखते रहिएगा, मेरे हाथ के इशारे को आप देखेंगे तो इंशाअल्लाह ताला हर लफ्ज का माना भी आपको समझ में आएगा और आप निहायत लुत्फ़ को देंगे। नाते पाक के नशेर के आके लिए दुरूद शरीफ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। मेरी आवाज से आप आवाज मिलाएंगे और हर शेर के आखिर में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुलंद आवाज से पढ़ेंगे, पढ़ेंगे ना। यहाँ पर तो कोई बकील है नहीं, है ना, नबी का जिक्र सुनेंगे तो सब पढ़ेंगे, मोहब्बत के साथ मिला जाता है। मदन रजतदा पर तर रहमा पल्लन नहीं बदलन पल्लन। मोहब्बत खड़े हैं तो क्या हुआ शेखान साहब, क्या जो छोटी है पूजा की मोहब्बत सुनिए। मदन रजतदा पर तर रहमा पल्लन नहीं बदलन पल्लन नहीं बदलन ताके इतना मोहती ने इंसान पल्लन अब मेरी जानी मुलाजा फरमाए देखेंगे। दोष खुश पर काली कमली आका कहलिए पाप पेश कर रहा हूँ, समझ नहीं आया क्या आपको? अरे समझे कि नहीं समझे, अगर समझ गए तो मोहब्बत से कह दीजिए सुभान अल्लाह, मजमा प्यार से बोले सुभान अल्लाह। लग रहा है भूख ज्यादा लगी हुई है, अभी खाना नहीं खाए ना, देखिए रूहानी की दम मैं खिला रहा हूँ, मोहब्बत से बोलिए सुभान अल्लाह और अपने नबी की मोहब्बत में झूम करे अपने तमाम सब मिल करके कहे दो या रसूल अल्लाह। अमराज समय देखेंगे। मगर पर मोहबिन देखेंगे। दोष पर काली कमली दोष खुदुष पर काली कमली गर्दन अनवर मिसल सुराही। दोष खुदुष पर काली कमली गर्दन अनवर मिसल सुराही कुल से मुअम्बर तेजा तेजा कुल से मुअम्बर तेजा तेजा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु मजर पर और मोहब्बत के साथ ये शेर मिला नहीं जैसे कहोगे देखिएगा। दस से मौका दस लंबे लंबे भाई दस रे मुता दस लंबे लंबे गोश मुता अच्छे दस रे मुता दस लंबे लंबे गोश मुता हर बेहद अच्छे चेहरे अन पर खंडा खंडा चेहरे अन पर खंडा खंडा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजर पर कबे रहमा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफे इतिया बहुतिन इंसा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और ये शेर भी मोहब्बत के साथ मुलाहिदा फरमाइए। बीनी अकदस ऊंची लंबी अल्लाह से जब भी इम्तिहान लिया गया आप इम्तिहान में कामयाब रहे, आप इम्तिहान में कामयाब रहे। मेरे बुजुर्गो दोस्तों इम्तिहान की मंजिलें तो होती रही, इम्तिहान की मंजिलें तय करते रहे और हर मौके पर कामयाब और कामयाब और कामरा होते रहे। एक मंजिल आई है कि हज़रत इब्राहिम खलील अल
علیہ السلام ان کا بڑھاپا آ گیا, ابھی تک کوئی بیٹا نہیں, کوئی بچہ نہیں. دعائیں کی, التجائیں کی, اللہ رسول جب سے کرم فرمایا حضرت حاجرہ کی بطن پاک سے حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل ذبیح اللہ دنیا میں تشریف لائے. اب میرے بزرگ دوستو ذرا اندازہ لگائیے گا, اندازہ لگائیں گے بڑھاپے میں انتہائی آرزوؤں کے ساتھ, انتہائی تمناؤں کے ساتھ, بہت ہی دعاؤں کے بعد اگر کوئی بچہ پیدا ہو تو پھر خوشی کا عالم بولو, اس بچے سے محبت کا عالم, بڑھاپے کا سہارا بہت ہی تمنا اور دعاؤں کے بعد آیا ہے. لیکن اللہ رب العزت سے پھر امتحان لینا چاہا, ابراہیم خدا کا حکم ہوا, اپنے بیٹے اسماعیل اور ان کی ماں حاجرہ کو کسی بھی آب و گیا میدان میں چھوڑ دو, خدا کا حکم ہو گیا, سر جھکا دیا حضرت خلیل اللہ نے. محبت سے کو سبحان اللہ, ہم کو منادی محسن مسجد سے آج آؤ دے پائے سر جھکانے کے لیے تو جاتے ہی جاتے ہی جاتے ہی ماشاء اللہ امام صاحب سن جاتا, آپ کے یہاں کے لوگ تو بڑے اچھے ہوں جی, پورا مجمع نہ باقی ہے ماشاء اللہ. ہمارے امام صاحب اللہ کے سب ہلا رہے ہیں اور سر نہیں ہلائیں گے تو کیا کریں گے, ورنہ صبح کوئی نہیں کی خیر لے رہے, سب نمازی ہے, ارے بولیے سب نمازی ہیں, نہیں بول رہے ہیں امام صاحب کی مدد لگ رہا ہے کچھ معاملہ. اللہ کرے سب کنیکشن بھائی, محبت سے بولو فکر یہ کہ یہ سنیت تو ہمیں جنت میں لے جائے گی, اور رسول اللہ کی محبت نہیں ہوگی تو کوئی نماز کام نہیں آئے گی. پہلے محبت ہے پھر عبادت, پیار سے بولو پہلے محبت ہے پھر عبادت, پہلے محبت ہے پھر عبادت, سمجھ رہے نا, وہی کام کرنے والی ہے جس میں رسول اللہ کی محبت شامل ہے. امام صاحب کتنا آپ یوں ہی دیکھ لو, ان کو بھی دیکھ لو, نہیں سمجھ رہے, سمجھ رہے نا, ان کو بھی دیکھ لو اور ہم کو بھی دیکھ لو, وہ نماز سے نماز یہ نماز یہ نماز ایک قلعے میں گئے, 20 دن کا چلا, 40 دن کا چلا, ایک ہفتے کا چلا, اور چلے سے واپس آئے تو یوں کانا ہو گیا. نہ جانے کیسا پتہ کرتے تھے, ارے سجدہ تو ہم بھی کرتے ہیں, نماز تو ہم بھی پڑھتے ہیں, خدا کا شکر ہے بچپن سے نمازی ہیں, اور آپ بھی تو بہت سارے اس میں نمازی ہوں گے بچپن سے, بولو ارے ہمارے امام صاحب کو نماز پڑھا رہے ہیں, یہ مولانا صاحب کو نماز پڑھا رہے ہیں, یہ تمام حفاظ قرآن علماء حاضر ہے, سب تو نمازی ہیں, آپ بھی تو نمازی ہو, کچھ نہیں کہ 40% کو ببول نمازی ہو, بولو ایک دوسرے کی آنکھوں میں جھانک کر کے دیکھ لو بھائی کسی کے ماتھے پر, ارے بولو نا, بولو تو کسی کے ماتھے پر نہیں, اور یہ ایک